नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपने सूरह यूसुफ को कितनी ही बार क्यों ना पढ़ा हो और बहुत बार पढ़ा होगा, लेकिन इससे ऐसा सबक हासिल नहीं किया होगा, या ये जो बातें आज बतलाने जा रहा हूं ये आपकी नजर से नहीं गुजरी होंगी। अगर आपकी नजरों से गुजरी भी होंगी तो आप इस पर फोकस नहीं कर सके, इसको जान नहीं सके कि इसमें क्या राज पोशीदा है। और इसमें सारे जिंदगी का जो असूल है, हासिल करदा है, चाहे वो पहले का था कि बाद का था, वो इसी में पोशीदा है राज। अब सूरह यूसुफ हर बार यही लगा, सूरह यूसुफ को पढ़ते हुए, किस्सा सुनते हुए, कि हजरत यूसुफ की पूरी कहानी आप जानते हैं, कुआं, गुलामी और कैद और फिर बादशाहत। लेकिन आज मेरी नजर एक ऐसी चीज पर जाकर ठहर गई कि जैसे जिसे मैं हर बार पढ़कर भी नजरअंदाज करता रहा। वो थी 3 कमीजें। अब अल्लाह चाहते तो सिर्फ वाकयात बयान कर देते, मगर उन्होंने 3 मुख्तलिफ मकामात पर 3 मुख्तलिफ कमीजों का जिक्र किया, जैसे वो हमें सिखा रहे हों कि कभी कभी एक इंसान की पूरी रूहानी और जज्बाती जिंदगी सिर्फ 3 कमीजों में सिमट जाती है। और शायद हम सब भी उन्हीं 3 कमीजों से गुजरते हैं। पहली कमीज वो कमीज जिस पर झूठा खून लगा दिया गया। हजरत यूसुफ के भाई जब उसे हजरत यकूब के पास लाए तो वो सिर्फ एक कमीज नहीं थी, वो हसद का ऐलान था, झूठ की गवाही थी, एक बाप के दिल पर चलने वाली तलवार थी। लेकिन हजरत यकूब ने कमीज देखी और बात समझ गए और फरमाया, पास सब्र ही बेहतर है, और जो तुम बयान कर रहे हो उस पर अल्लाह ही से मदद चाहता हूं। तब मुझे एहसास हुआ कि हर इंसान की जिंदगी में एक पहली कमीज जरूर आती है, एक धोखा, एक झूठा इल्जाम, एक ऐसी जुदाई जिसका उसने इंतखाब नहीं किया होता। और सबसे ज्यादा दर्द उस बात का नहीं होता कि लोग बदल गए, बल्कि उस बात का होता है कि जिन्हें हमने अपना समझा वही हमें तन्हा छोड़ गए। बाज़ औक़ात अल्लाह हमें दुश्मनों के जरिए नहीं आजमाते, वो हमें अपनों के जरिए आजमाते हैं। शायद तुम भी अभी पहली कमीज में हो, किसी की बेवफाई अभी तक दिल में जिंदा है, किसी की बातें अभी तक रातों को जगाती हैं, किसी की जुदाई ने तुमसे तुम्हारी हंसी छीन ली है। अगर ऐसा है तो याद रखो, पहली कमीज कहानी का एहतमाम नहीं होता, ये सिर्फ आगाज होता है। अब आप फिर दूसरी कमीज आती है। इस बार वो खून आलूद नहीं बल्कि पीछे से फटी हुई है। जब हजरत यूसुफ गुनाह से बचने के लिए भागे तो यही फटी हुई कमीज उनकी पाकदामनी की दलील बन गई। लेकिन अजीब बात यह है, पहली कमीज पर लगा खून झूठा था, झूठ था। दूसरी कमीज का फटना सच की गवाही बन गया। गोया अल्लाह हमें ये सिखा रहे हैं कि झूठ वक्ती तौर पर जीत सकता है, लेकिन हमेशा नहीं। अगर तुम सच्चे हो तो तुम्हें हर एक को अपनी सफाई देने की जरूरत नहीं। कभी कभी अल्लाह तुम्हारे लिए ऐसे सबूत पैदा कर देते हैं जिनके बाद दुनिया खामोश हो जाती है। लोग तुम्हारा नाम खराब कर सकते हैं, लोग तुम्हारी इज्जत छीनने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन अगर अल्लाह इज्जत देने वाला हो तो पूरी दुनिया भी उसे छीन नहीं सकती। फिर साल गुजरते हैं, आजमाइशें खत्म नहीं होती, कुआं खत्म होता है तो गुलामी शुरू हो जाती है, गुलामी खत्म होती है तो कैद शुरू हो जाती है। मैंने यहां रुक कर सोचा, हजरत यूसुफ ने आखिर कभी शिकायत क्यों नहीं की? शायद इसलिए क्योंकि उन्हें मंजिल पर यकीन था, अगरचा रास्ता समझ नहीं आ रहा था। और यही ईमान है कि जब रास्ता धुंधला हो
لیکن دل کو منزل پر یقین ہو، پھر آخر کار تیسری قمیض آتی ہے۔ اب یہ تیسری قمیض آپ اب نہ اس پر خون ہے، نہ دھوکہ، نہ الزام، صرف شفا۔ حضرت یوسف نے فرمایا میری یہ قمیض لے جاؤ اور میرے والد کے چہرے پر ڈال دو، ان کی بینائی واپس آ جائے گی۔ یہ صرف آنکھوں کی روشنی کی واپسی نہیں تھی، یہ امید کی واپسی تھی، صبر کا صلہ تھا اور برسوں کی دعاؤں کا جواب تھا۔ اللہ دیر کرتے ہیں مگر بھولتے نہیں ہیں، وہ خاموش رہتے ہیں مگر غافل کبھی نہیں ہوتے۔ تب مجھے احساس ہوا کہ یہ تین قمیضیں صرف حضرت یوسف کی نہیں، ہم سب کی بھی ہیں۔ کبھی ہم اب پہلی قمیض میں ہوتے ہیں ٹوٹے ہوئے، کبھی دوسری میں اپنی سچائی ثابت کرتے ہوئے، اور پھر کبھی اور سچائی ثابت کرتے ہوئے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے ہم تیسری قمیض بہت جلدی چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں اللہ ہمیں فوراً شفا دے دے، لیکن ہم ابھی تک پہلی قمیض پر لگے خون کو دھونے میں لگے ہوتے ہیں۔ ہم اب بھی ماضی کو بدلنا چاہتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کاش وہ دھوکہ نہ ملا ہوتا، کاش وہ شخص نہ ملا ہوتا، کاش وہ جدائی نہ ہوتی، کاش وہ الزام نہ لگتا۔ مگر شاید اللہ فرما رہے ہوتے ہیں اگر پہلی قمیض نہ ہوتی تو صبر نہ سیکھتے، اگر دوسری نہ پھٹتی تو تمہارا کردار ظاہر نہ ہوتا، اور اگر یہ دونوں نہ ہوتی تو تیسری قمیض کی قدر بھی نہ ہوتی۔ اب تیسری قمیض کی قدر بھی نہ ہوتی۔ شاید اسی لیے سورہ یوسف کو بہترین قصہ کہا گیا، کیونکہ یہ صرف ایک نبی کی داستان نہیں، ہر اس دل کی کہانی ہے جو آج رو رہا ہے لیکن کل مسکرائے گا۔ اگر آج تم پہلی قمیض میں ہو تو مایوس نہ ہونا، اگر دوسری میں ہو تو ثابت قدم رہنا، اور اگر ابھی تک تیسری قمیض نہیں ملی تو جلدی نہ کرنا۔ جس رب نے خون آلود قمیض سے کہانی شروع کی، اسی رب نے شفا دینے والی قمیض پر اسے مکمل کیا۔ اس لیے اگر آج تمہاری زندگی میں صرف پہلی یا دوسری قمیض ہے تو یاد رکھنا کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی، وہی الحکیم ہے، آج تمہاری کہانی بھی لکھ رہا ہے۔ اور جب اللہ کہانی لکھتے ہیں تو کوئی داغ ہمیشہ نہیں رہتا، کوئی الزام ہمیشہ نہیں رہتا، کوئی آنسو ہمیشہ نہیں رہتا۔ آخر کار ہر صبر کرنے والے کے لیے اللہ ایک تیسری قمیض ضرور رکھتے ہیں، لکھتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان ساری چیزوں سے محفوظ رہا جائے، شفا پائی جائے، قید سے نکلا جائے، الزام سے نکلا جائے، تو اس کے لیے سورہ یوسف کو روزانہ ایک مرتبہ وظیفہ حیات بنا لے، اول و آخر تین مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ۔ آپ دیکھیں گے آپ پہلی قمیض سے بھی نکلیں گے، دوسری قمیض سے بھی نکلیں گے، تیسری قمیض سے بھی نکلیں گے، اور یہ جو آپ پر لوگ دشمن آپ کے سر پر ہے وہ آپ کے سر سے ہٹا دیا جائے گا، اور ایسے ہٹے گا کہ آپ پہلے جو ہے وہ موت کی آغوش سے نکلیں گے، پھر قید کی تنہائی سے نکلیں گے، اور پھر بادشاہت سے اللہ نوازے گا، بیماریوں سے نکالے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔